11 से लेकर 29 जुलाई मरकरी जा रहा है लियो में और 4 बुरूज को एहतियात करना है। और क्या एहतियात करना है? कुछ मदद भी मिलेगी, इनको कामयाबी भी मिलेगी, लेकिन एहतियात क्या करना है उसके लिए आपको पढ़ने के लिए एक खास रेमेडी बताई जाएगी और अमल बताया जाएगा। सब कुछ इसी वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरकरी जा रहा है जनाब लियो में और बल्कि चला गया है 11 जुलाई से और ये रहेगा 29 जुलाई। 4 बुरूज को करना है एहतियात। वो 4 बुरूज कौन से हैं सब कुछ इसी वीडियो में, आपके लिए रेमेडीज भी इसी वीडियो में। पहला बुर्ज जिसको करना है एहतियात वो है जनाब बुर्ज सौर वाले। 21 अप्रैल था 21 मई डेट ऑफ बर्थ है, अंसर खाकी स्यारा जोहरा। और जनाब बुर्ज सौर वालों को एहतियात ये करना है कि लोगों के साथ एक तो प्यार और मोहब्बत से डील करें। यहाँ पे आपके लिए आपके दुश्मन रुकावटें खड़ी करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप कुछ बड़ा करने की तगोदो और जिद्दोजहद में लगे हुए हैं और ये आप कर भी सकते हैं, कामयाब भी हो सकते हैं। उन आपको मैसेज दे रहा है आप अपना मकसद हासिल करने के बहुत करीब हैं और सन मैसेज दे रहा है हेल्पफुल पीपल, लोगों की मदद करें और माली तौर पे चेंज चाहते हैं और अखराजात को कंट्रोल करें। जॉब, बिजनेस और कैरियर में बुर्ज सौर वालों के लिए अपॉर्चुनिटीज आ सकती हैं, लेकिन ये अपॉर्चुनिटीज अवेल करने के लिए आपको मशवरा जरूर करना है, जैसे कि घर के मामलात, पैसे के मामलात, चेंज जो है वो आप करने से पहले एहतियात करें। मोहब्बत के मामलात की बात करूं तो मोहब्बत के मामलात में गुस्सा कंट्रोल करें, मायूसी आ सकती है, नेगेटिविटी आ सकती है और मोहब्बत और रिलेशन में जिम्मेदारियों के बढ़ने से नेगेटिविटी फील कर सकते हैं। एजुकेशन की बात करूं तो जबरदस्त है, हेल्थ की बात करूं तो जबरदस्त रहेगी, लेकिन ट्रैवलिंग ना करें, प्रॉब्लम होगी। और पढ़ने के लिए ला इलाहा इल्ला अंता सुबहाना का इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द करना आपकी एनर्जी को बूस्ट करेगा। 11 से लेकर 29 जुलाई आपने जनाब किसी भी जुमा को ये अमल करना है और इनके दरमियान जितने भी जुमा आएंगे सिर्फ जुमा के दिन ये पढ़ाई करें और मीठा व्हाइट कलर में जो है वो आप तकसीम करें, आपको हो जाएगा फायदा। दूसरा बुर्ज जिसको एहतियात करना है वो है जनाब कैंसर। बिलाशुबा जुपिटर जब कैंसर में गया तो कैंसर वालों के मामलात में एक बहुत पॉजिटिव चेंज भी आया, कामयाबी भी आई, पैसा भी आया और कद काट में इजाफा भी हुआ। लेकिन अब होगा क्या? अब यह है कि थोड़े से अग्रेशन बढ़ेंगे, आपके जो रिश्तों के मामलात हैं उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, रिलेशन के मामलात में नेगेटिविटी फील हो सकती है। इसलिए मैं आपको मैसेज दूंगा कि सूरत हाल को प्यार से डील करें, अपॉर्चुनिटीज जो आएंगी उनको अच्छे तरीके से अवेल करने के लिए आंख कान खुले रखें और पॉजिटिव सोचें और अपने मामलात के ऊपर डटे रहें। और जनाब अगर मैं जॉब और बिजनेस की बात करूं तो जॉब और बिजनेस में मामलात में डिले आ सकता है, परेशानी हो सकती है, रुकावटें हो सकती हैं, बंदिश के मामलात, यहाँ पे आप अपने बड़ों और बुजुर्गों से मशवरा करिएगा। और जनाब अगर मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत के मामलात में फजूल में लड़ाई झगड़े और बहस करना आपके रिलेशन में प्रॉब्लम पैदा करेंगे। और अगर मैं एजुकेशन की बात करूं तो क्लैरिटी मिल जाएगी कि तालीमी मामलात को किस तरह बेहतर करना है। हेल्थ डिस्टर्ब है, आप अपने टेस्ट जरूर करवाएं, सेहत के मामलात डिस्टर्ब होंगे। मरकरी का बिल्कुल जनाब लियो में जाना आपके सेहत के मामलात में प्रॉब्लम पैदा करेगा। और जनाब यहाँ पे बात करें आप लोगों की ट्रैवलिंग, तो ट्रैवलिंग आएगी जरूर और पढ़ने के लिए आप लोग अपने मामलात को बेहतर करने के लिए या अल्लाहु या अलीयु या अजीम ये आप पढ़ाई करेंगे 313 मरतबा, इससे आपको होगा बड़ा फायदा। और ये एवरी मंडे आपने पढ़ाई करनी है 11 से 29 जुलाई और पढ़ने से पहले मैसेज जरूर करना है। तीसरा बुर्ज जिनको एहतियात करना है वो है जनाब स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब वालों के लिए कामयाबियां तो आएंगी, अपॉर्चुनिटीज तो आएंगी, कामों को देखने के लिए कद काट में बड़ा इजाफा भी होगा, लेकिन यहाँ पे आप डबल माइंडेड नजर आते हैं। किसी बात को लेकर लेने की बजाय देने का वक्त है। बिल्कुल जनाब यहाँ पे राह अल्लाह खर्च भी कीजिए, सदका भी दीजिए और मेडिटेशन बरिंग आंसर। आपकी मेडिटेशन, आपका फोकस आपको जवाब देगा कि आपने किस समझ जाना है। कामों में रुकावटें और नेगेटिविटी भी आप फील कर रहे हैं, कामों में रुकावट आएगी और चीटिंग और धोखा भी हो सकता है। जॉब, बिजनेस और कैरियर में ओवर थिंकिंग से बचें, जज्बाती बिल्कुल नहीं होना
اور کاموں کو لے کر پازیٹیو سوچنا ہے۔ محبت کی بات کریں تو محبت میں ایک پازیٹیو چینج آئے گا، لیکن دھوکہ ہو سکتا ہے۔ اگر میں بات کروں ایجوکیشن تو بہترین رہے گی، ہیلتھ نہیں صحیح، ڈیول کی انرجی ہے، اور جناب ٹریولنگ کی بات کروں تو کر سکتے ہیں۔ اور پڑھنے کے لیے جو آپ کے لیے عمل ہے وہ ہے جناب حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر 100 ٹائم آپ پڑھیے گا، اور کسی بھی منگل یعنی کہ ٹیوزڈے مارس کی انرجی کو پریزنٹ کرے گا، گوشت کا صدقہ اور اس عمل کو کرنا آپ کے لیے فائدہ ہوگا۔ 11 سے 29 جولائی کسی بھی منگل کو یہ پڑھائی کر لیجئے گا، پڑھنے سے پہلے میسج کر لیجئے گا۔ چوتھا برج جن کو احتیاط کرنا ہے، 11 سے 29 جولائی مرکری جب لیو میں جائے گا تو ایکویریس برج دلوں والوں کو احتیاط کرنا ہے۔ اس حوالے سے بھی احتیاط کرنا ہے کہ دشمن اور حاسدین آپ کے معاملات کو خراب کر سکتے ہیں۔ لوگوں کی باتوں میں، چر زبانی میں بالکل نہیں آنا، اور ایک نیا آغاز اور ایک نئی شروعات کو بھی آپ فیل کریں گے، لیکن اس کے باوجود آپ نے آنکھ کان کھلے رکھنے ہیں۔ اپنے خوابوں پر بھروسہ رکھیں، اور ابھی آپ ویٹ کریں، انتظار کریں۔ اچانک سے پرابلم پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی، کام خراب ہونا شروع ہو جائیں گے، چیزیں ڈسٹرب ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آپ لوگوں کے لیے یہاں پہ جو ایک خاص انرجی ہے جاب اور بزنس کے حوالے کی اگر میں بات کروں تو اگر آپ نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس میں اچانک کاموں کا رک جانا آپ کو فیل ہوگا، اس کا آپ نے خیال کرنا ہے کہ کیوں کام رک رہے ہیں۔ محبت کی بات کروں تو محبت میں آپ لوگوں کو اپنے والدین کے مشوروں سے اور بزرگوں اور بڑوں کے مشورے سے چلنے سے ہی فائدہ ہوگا۔ ایجوکیشن بہتر رہے گی، اور ہیلتھ کے لیے آپ کو روحانیت اور میڈیٹیشن اور پانی کا زیادہ انٹیک کرنا ہے۔ ٹریولنگ بالکل کر سکتے ہیں، کوئی فنکشن وغیرہ اٹینڈ کر سکتے ہیں، اور پڑھنے کے لیے عمل بسم اللہ الرحمن الرحیم 313 مرتبہ آپ کسی بھی سیچرڈے 11 سے لے کے 29 جولائی آپ یہ عمل کریں، اس سے آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور بلیک کلر کی کسی بھی چیز کا صدقہ، جس طرح کالے تل، کالے چنوں کا صدقہ آپ کی انرجی کو بوسٹ کرے گا۔ چاروں بروج جن کو احتیاط بتائی ہے، اور باقی بروج بھی ایک خاص پڑھائی کر لیجئے گا، اور یہ پڑھائی جو ہے آپ نے 11 سے 29 جولائی ایک ہی دن کا عمل کرنا ہے۔ عمل ہے جناب درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور یہ پڑھنا ہے 313 مرتبہ۔ آپ لوگوں نے 11 اگربتیاں لینی ہیں، اپنے کاموں کی نیت کر کے آپ نے 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے ان کے اوپر پھونک مار دینی ہے، لیکن ساتھ آپ نے پانی بھی ساتھ رکھنا ہے، ایک پانی کی بوتل ساتھ رکھ لیں۔ پانی آپ نے پانی پہ بھی پھونک مارنی ہے، اور اس پانی کو آپ نے 3 سے 4 دن پانی پینا ہے۔ اس لیے بڑی بوتل رکھیں اور پانی کو ریفل کرتے رہیں۔ یہ آپ کی نیگیٹو انرجی، آپ کے کاموں کی رکاوٹ، آپ کے مرکری کی جو ڈس بیلنس ہے اور سن کا جو ڈس بیلنس ہے اس کو سٹرونگ کرے گا، آپ کے کاموں میں مدد آئے گی، اور خاص اس پڑھائی سے آپ کی نیگیٹیوٹی کو جو ہے ختم ہونے کا موقع بھی ملے گا۔ ضرور کریں، پڑھنے سے پہلے میسج ضرور کریں، اور ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے پڑھائیاں کی، اعمال کیے، ذکر کیے، اور ہمیں میسج کیا کہ ہم یہ عمل اور پڑھائی کرتے ہیں یا کریں گے، جس سے ان کے کاموں میں ملی ڈھیروں کامیابیاں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں میں بھی کامیابیاں لا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے کوئی مسئلے ہیں، پرابلم ہے، نیگیٹیوٹی ہے، تو نمبر چل رہا ہے، میسج کریں، اور دعاؤں کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ ہر جمعرات دعا کی جاتی ہے، آپ بھی ان دعاؤں میں شامل حال رہ سکتے ہیں، اپنے لیے، اپنے کاموں کے لیے دعا کروا سکتے ہیں، اور صدقات کا سلسلہ بھی جاری و ساری ہے۔ اور بالکل جناب کیوں نہ ہو، ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے ہمیں میسج کیا اپنے کاموں کا، دعاؤں کا، اور ان کے ڈھیرے ہوئے کام۔ آپ بھی ہماری کمیونٹی کا حصہ بن سکتے ہیں دعاؤں کے ذریعے اور اجازت لے کے، پڑھائی کر کے۔